औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परिशाही रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी मैं तो खुद हैरान हुई जब पहली वीडियो पे ना जब रोई है तो आंखों में आंसू, तो मैंने कहा ये शायद वो प्याज काट रही थी। फिर अगली वीडियो मैंने देखी जहाँ जावेद हाथ बांध के बैठा हुआ है और जो है फ्याज भी माथा पकड़ के जिस तरह रो रहा है, और उसने यही कहा जी बेटियां वाले पता नहीं बड़े मजबूर होते। मैंने कहा हद हो गई भी, ऐसा क्या हो गया ना। मैंने वीडियो देखी है तो जी मिठाई मीठा खिलाया गया, चाय शाय पिलाएगी, अच्छा खाना सारा कोई। मैं कहा अभी हद हो गई, ऐसा थंबनेल लगाने का क्या फ़ायदा है। क्या ऐसा मतलब बेटियों वाले भाई दोनों मजबूर होके बहनोई के घर गए, तो वैसे बहनोई ने तो आगे से बेचारे ने खाना शाना खिलाया, चाय पिलाई, मीठा खिलाया, पता नहीं सोइयाँ कस्टर्ड क्या बना हुआ था ये नहीं मुझे समझ आई। तो बस क्रिएट करना होता है कुछ ना कुछ थंबनेल के ज़रिए। तो जी आज फिर बता दिया सारा जो है महविश ने, कि फिर बार बार सवाल किए जा रहे थे तो उसने आज बताया, जिसमें बड़ी परेशान होकर उसने, और उसको इतने लोगों ने कमेंट किए हुए थे तुम और ससुराल वालों का ख्याल करो, तुम और फ़ियाद और समाविया के पास भाग भाग के जाओ। लेकिन जी वो बेचारी बीच में कसीदे ही पढ़ती रही, दायरे क्या करें। उसने कहा ये मेरे आने से पहले मुझे नहीं पता घर किस तरह बना, किसने बनाया, किसने पैसा लगाया, और वाकई बहू बेचारी को क्या ज़रूरत है बात करने की, अगर बात करेगी तो छित्रोल करवाएगी। तो उसने तो यही कहना ना कि अच्छा घर का माहौल रहे हैं, ऐसी बात है ना। तो फिर उन्होंने कहा कि मैंने ये कमरा नहीं खाली करवाया, जिस तरह वो जो गैरेज था ना, तो पहले कह रहे थे ना नहीं तोड़ना नहीं तोड़ना, बड़ा ज़्यादा पैसा लगा। तो फिर उस दिन वो क्या है स्मेरा का मियाँ आया रसूला, फिर वो भी कह के गया इसको तोड़ो, इसके बगैर ना घर अच्छा नहीं लगेगा इसके साथ। हाँ ये इनकी फ्रंट अच्छा नहीं लगेगा ना, जब वो बीच में वो बतूना ऐसे बन के खड़ा रहेगा। तो ये है कि और बना लेना ना। तो फिर बाद में बस इन्होंने वही पुराना स्टाइल का बनाया ना, नहीं तो देखा नहीं फ़ियाज ने जो घर बनाया उसके अंदर ही उसने एक गैरेज बना लिया ना माशाल्लाह कितना बड़ा। तो अगर ये भी उतना ही खर्चा आ रहा है, एक नक्शा बनवाते तो उसी तरह ये बनवा सकते थे अपना घर ना। तो फिर ये है कि कहती उसको अब तोड़ दिया जाएगा। इस वजह से फिर कहती जो हमारे मेरा ससुर है उन्होंने कहा कि फ़ियाज और अब्बास के अब्बा जान उन्होंने कहा कि मेरा तो उधर बहुत ज़्यादा सामान पड़ा हुआ था, तो वो सारा जो है ना उधर इस कमरे में रखेंगे। तो उन्होंने फिर अम्मी जान से कहा कि आप पेटियाँ और वो जो हमारी सारा सामान उधर शिफ्ट करते हैं फ़ियाज के घर में जहाँ हम लोग रहते हैं। जो लाइट गई थी आ गई है, शुक्र अल्लाह पाक का। इस वजह से सारा सामान उन्होंने निकाला। तो कहा महविश ने कहा मेरा इधर कुछ भी नहीं पड़ा हुआ, तो बस चारपाइयाँ ही हैं, और वो भाभी आसिया की भी चारपाइयाँ, जब उनका घर बन जाएगा तो वो भी अपनी चारपाइयाँ उठा लेंगे, और इसमें फिर जो हमारे ससुर है वो अपना सारा जो सामान है वो रखेंगे। या आगे गंदम आ जाएगी या फिर ये जिस तरह सरसों आई है, इस तरह की सारी चीज़ें। इसलिए उसने कहा मेरा इसमें कोई अमल दखल नहीं है, मेरे पास बस फ़ियाज भाई वाला ही कमरा है। और एक बात मैंने कही है फ़ियाज भाई से कि वो जो टप है ना वो उठा लो, टप अल्लाह दिया बनिया पड़ोला ही सीधा कह दे। वो गंदम जिसमें डालते हैं उसको पंजाबी में तो भड़ोला ही कहते हैं। ये आजकल तो ये चादर के पेटियों जैसे बनने लगे, बल्कि अब तो स्टील के बनने शुरू हो गए। शुरू शुरू में ये मट्टी का औरतें बनाया करती थी, और तकरीबन कई कई महीने लग जाते थे ना इसको बनाते हुए। वो एक एक मतलब इतना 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 एक एक दिन में बनाया करती थी, बड़ी कारीगर औरतें हुआ करती थी जो गांव की थी। अच्छा यहाँ किसी ने कमेंट किया कि आंटी जान हम भी गांव के रहने वाले, हम ऐसे नहीं मेरी जान मेरी बेटी, मैंने कभी भी नहीं कहा ना गांव ना शहर ना बाहर का मुल्क, ना अमीर ना गरीब, दुनिया रंग बिरंगी ते ना कोई भैड़ी ते ना कोई चंगी। आपको हर जगह पे अच्छे और बुरे लोग मिलेंगे। शहरों में भी अगर आप आके देखें ना तो आपको वो लोग मिलेंगे जो आप सोच भी नहीं सकते, और गांव में भी ऐसे लोग मिलेंगे। और बड़े ज़्यादा कल्चर यही है कि गांव के लोग सीधे साधे होते हैं और वो चालाक होशियार नहीं होते, और उनकी जिस तरह की ज़िंदगी एक सादा सी ज़िंदगी होती है। लेकिन ये जो यूट्यूब पे बैठे हुए हैं ना उनकी बात होती है। बाकी तो गांव हमने भी बचपन में देखे हुए हैं, अब काफ़ी अर्सा हो गया, अब मेरा गांव कोई नहीं जाना हुआ। लेकिन ये है कि जब हमने गांव देखे हैं ना
اپنے عزیزوں کے، تو وہ گاؤں واقعی سیدھے سادے سچے لوگ، جو بات کرنی ہے انہوں نے دل سے کرنی ہے، یہ چیز بناوٹی چیزیں نہیں ہیں۔ حالانکہ اس وقت شہر کے لوگوں کو چلاک کہا جاتا ہے، بڑے چلاک رہے ہیں، کسی رستہ بھی دسن تے پیسے مانگ دے رہے ہیں۔ اب یہ جو یوٹیوب ہے، سوشل میڈیا پہ آ کے لوگ بہت زیادہ فاسٹ ہو گئے۔ میری جان، میں نے یہ کہا تھا، اب میری پوری بات سمجھتی نا تو پھر ایسے نہ کہتی۔ باقی ہر طرح کے انسان، اللہ پاک سب کو ہدایت دے۔ ہمیں یہاں پہ جو بھی ہے ہر وقت ہدایت کی دعا مانگنی چاہیے، نہیں لوگوں کے لیے ہدایت مانگے اور اپنے لیے نہ مانگے۔ تو ادھر پھر چیزیں جب گئی ہیں تو فیاض نے پھر اپنی امی جان کا جو شو کیس سیٹ کیا، سارے برتن شرتن دھو کے صاف ستھرے کر کے، پھر اس نے پیٹیاں جو پینٹ کی ہیں، لیکن الماری کا جو پینٹ کر کے اس نے بیڑا غرق کیا ہے، وہ تو لکڑی کی الماری کہتے تھی نا وہ اس نے منہ خان جو بھی نہیں چڑھی تو وہ اس کو چاہیے تھا وہ اسی کلر کی نا، لکڑی کلر کا لا کے نا، تو وہ اس کو جو کرتے مطلب کہ پالش کر دیتا تو وہ زیادہ پیاری لگنی تھی۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی انہوں نے صحیح نہیں کیا، انہوں نے مطلب کہ باہر جو جگہ رکھنی چاہیے تھی تو بالکل رکھ لیتے، کیونکہ پیٹی وہ جو پیٹا اور الماری ان کے روم میں ہے نا، جس میں وہ اپنی چیزیں وغیرہ رکھتی ہیں، تو یہ پھر آپ کو پتہ ہے نا۔ اب کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ چیزیں تقسیم کر دے، اپنی بیٹیوں کو بانٹ کے دے دے، تو اپنی زندگی تک تو کوئی نہیں نا بندہ چیزیں دیتا، کہ ظاہر ہے انہیں پتہ ہے میری بیٹیوں نے آنا ہوتا ہے تو میں 3 بہوؤں کو کہوں کہ بستر نکالو۔ ماشاءاللہ جس طرح آپ کو پتہ ہے چاروں اکٹھی بھی آ جاتی ہیں، اکٹھی رہنا شروع کر دیتی ہیں۔ پھر اب وہ جب کہیں گی ایک بہو کو تو دوسری کہے گی اونو کہہ۔ تو میں نے تو بلکہ یہاں تک دیکھا کہ ہمارے شہروں میں بھی جو تو بیچارے نہیں اتنے جوگے ہوتے تو وہ تو پھر بہوؤں اور بیٹوں کے محتاج ہو جاتے ہیں، لیکن جو ماں باپ ہوتے ہیں نا اسٹرانگ، تو وہ اپنے گھر کی چیزوں کو ضائع نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں کل کو جی ہماری بیٹیاں آئیں، ہمارے نواسے آئیں، تو بہو ہے نا کل کو اگلی فریج کو نہیں ہاتھ لگانے دیتی، کوئی بستر نہیں دیتی، کچھ ایسا ہوتا ہے تو پھر ہم محتاج ہو۔ اس سے بہتر ہے نا ہمارا جو بھی ہے پرانا ہے نیا ہے جو بھی ہے ایسا ہونا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، جس صحت دے جتنی ان کی زندگی ہے، تو بعد میں بیٹیاں خود ہی بانٹ لیتی ہیں۔ بہویں جو ہوتی ہیں وہ تو دل کیا تو سسرال کی چیزیں رکھ لی، نہ کیا تو پھر رہنے دیا، تو بیٹیوں نے تو پھر بانٹنا ہی ہوتا ہے نا۔ اب جب بہوؤں کا سامان اتنا خود کا نیا آ جائے گا تو وہ کیوں اپنے جو ساس سسر ہیں ان کا پرانا سامان کیوں لیں گے؟ ہے ایسی بات ہے نا۔ بالکل۔ تو عثمان بھی ماشاءاللہ سے ہو گیا جی بڑا، اور عثمان کا بھی آ گیا ID کارڈ بن کے، اتنا وہ خوش ہے ماشاءاللہ کہ پتہ نہیں کیا اس کو الوکار چیز مل گئی۔ پتہ کیا وہ ہو رہا تھا پریشان، کہتا جب میں نکلتا تھا نا تو بائک پہ روکتے تھے، اور بالکل ایسی بات ہے بائک پہ آپ کو جب آپ نکلے آپ کے پاس آپ کا لائسنس ہو، اور اس کے بعد جو ہے ID کارڈ ہوگا تو پھر آگے پروسیجر ہوتا ہے نا، ID کارڈ تو بہت ضروری ہے۔ تو ماشاءاللہ جو دنیا پہ آیا اس نے بڑے ہونا ہے۔ تو سمیرا ہماری بیچاری اکیلی پریشان، ابھی اس نے چاول بنائے اور وہ اپنے کپڑے دکھاتی ہے نکال کے ہر وقت، بلکہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اتنے کپڑے لیتی ہیں تو پہنتی۔ اب آپ نے دیکھا نہیں، وہ بھی اچھا کپڑا پہنتی ہیں۔ تو جب بندہ خریدتا ہے سلائی وہ خود کرتی ہیں، یہ ہوتا ہے سلائی کروانے والے کے لیے ایک مشکل ترین وقت آ جاتا ہے کہ اب اتنی سلائی کیسے دینی ہم نے۔ تو کریں جی بات آپ بھی تھوڑی سی، جو میں وش نے باتیں کی، ابھی میری تو طبیعت نہیں ٹھیک، میرا بات اس نے بالکل صحیح کی ہے کہ دینے والے جانے اور لینے والے جانے، صحیح بات ہے۔ تو صرف اتنا وہ جو بات کرے تو آگے سسرال میں چل کڑیے تو کون ہونی ہے، صحیح بات ہے۔ تو کہتے ہیں نا ہر انسان کی عزت اپنے ہاتھ میں ہوتی تھی، اس لیے اس نے چپ کر کے کہا بھی جو مرضی ہے کرن پر تو پڑولا چپ لے۔ ہاں وہ تو کوئی نہیں، وہ پچھلے جو روم ہے اس میں رکھ دیں، ظاہر ہے اس کا مطلب ہوگا کہ نہیں۔ ویسے دیکھا جائے تو پہلے ان کی سیڑھیوں کے پاس پڑا ہوتا تھا، پھر اس کے بعد ادھر کر دیا، تو آسیہ کا بھی باہر ہی پڑا ہوتا تھا جہاں ان کا وہ گیرج ہے۔ تو ظاہر ہے یہ بھی ایک خاص چیز ہے انسان کے، اس نے بھی تو اپنی گندم کسی چیز میں رکھنی ہے نا۔ اس نے ہو سکتا ہے یہ اپنا یہاں پہ چھوٹا پرولا لا کے رکھ لے، ہاں یہ بھی ہے، دو تو میاں بیوی مطلب ان بچے۔ کو کہا ہوگا نا یہ آپ لوگوں نے اگر رکھنا ہے نا تو پھر اپنے گھر میں رکھیں۔ نہیں ان کا پہلے ایک وہ دوسری سائڈ پہ بھی انہوں نے رکھا ہوا تھا، تو فیاض کا ماشاءاللہ کافی بڑا گھر ہے۔ تو وہ اب دیکھتے ہیں نا فیاض اٹھاتا کہ نہیں، فیاض نو آ جانا غصہ، جب فیاض نو آیا نا غصہ تو فیاض نے پھر ناراض ہو جانا، فیاض نے پھر سارے آ کے کہنا کہ تسی دیکھ لو کہ سانو پڑولا بھی نہیں رکھن دیتا۔ تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی ان کو سارا سامان اٹھا کے لے جانا چاہیے، دیکھیں جی ان کا گھر ہے، ان کی مرضی ہے، ماں باپ کا گھر ہے، سارے گھر پہ ماں باپ کا حق ہوتا ہے۔ یہ نہیں کہ اب اگر انہوں نے یہ نہ توڑنا ہوتا جو گیراج تھا
तो फिर तो उनकी वालदा साहबा का सामान भी इधर ही पड़ा हुआ था ना। ऐसी बात है ना। बिल्कुल तो ऐसी ताहिरा बात अभी है। तो अभी इधर है, तो हमारे बच्चों को तो खुल गया स्कूल। अब देखते हैं आगे उनके भी स्कूल खुलते कि नहीं खुलते। कुछ लोग कह रहे हैं जी अभी मुल्क के हालात बड़े ख़राब हैं, लेकिन स्कूल तो खोल दिए गए हैं। दुआ करें अल्लाह पाक बच्चों को भी अपनी मुझे लगता है पेट्रोल मिल गया होगा ना, इसीलिए खोले। नहीं, पेट्रोल कोई नहीं मिला, लेकिन ये है कि जिस तरह वार्न किया गया था स्कूलों को, ये दुआ करें अल्लाह ताला सबके बच्चों को अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और खैरियत से जाए और खैरियत से ही आए। अल्लाह ताला ये जो स्कूलों को टारगेट करते हैं या हॉस्पिटलों को टारगेट करते हैं, ये बस गलत चीज़ है। बाकी अल्लाह ताला अमान रखे पूरे मुल्कों पे, मुल्क पाकिस्तान और जहाँ जहाँ हमारे उम्मत मुसलमान, अल्लाह पाक सब पे अपना करम फरमाए। आमीन सुमा आमीन। तो जी इजाज़त लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।